मुस्तफे का नाम। साहिबो, आज मुफस्सल खिताब तो कसीर साथी सुन चुके हैं इस मौजू पे। मैं सिर्फ ये बात अर्ज करना चाहूँगा कि आज हम अपना एहतजाज रिकॉर्ड करवाने के लिए यहाँ जमा हुए हैं और ये हमारा मौक़िफ़ है। चारों आइम्मा इस पे मुत्तफिक हैं कि हुजूर अलैहिस्सलाम का गुस्ताख वाजिबुल क़त्ल है। ये जो लोग कहते हैं कि फुला माफ़ी मांग ले, किसी को हक नहीं पहुँचता कि कोई हुजूर के गुस्ताखों को माफ़ करे। हुजूर खुद माफ़ करें तो करें, और हुजूर ने अपनी जिंदगी में गुस्ताखों को माफ़ भी किया है और उनको सजाएं भी दिलवाई हैं। ये हुजूर का इख्तियार है। हम कोई भी शख्स इस बात का हक नहीं रखते कि हम कहें कि अगर कोई माफी मांग लें तो हम माफ कर देंगे। हम कौन है माफी मांगने वाले? हम कौन है माफी देने वाले? अपने गुस्ताख को माफ करना ये जवामर्दी है और महबूब के गुस्ताख को माफ करना ये बेगैरती है। किताबुल खिराज के अंदर हजरत काजी अबू यूसुफ ने ये फतवा लिखा, जिसकी उलमा ने तायीद फरमाई, अय्युमा रजुलिन और इमरातिन शतमन नबिया और आबहू और तनक्कसहू व काफिरुन बिल्लाह। वो शख्स जिसने हुजूर की तौहीन का इर्तिकाब किया वो काफिर है, उसकी सजा मौत है। अगर वो तौबा भी करे तो उसकी तौबा कबूल नहीं की जाएगी। गुस्ताखे रसूल की सजा सरदम से जुदा, गुस्ताखे रसूल की सजा, गुस्ताखे रसूल की सजा, गुस्ताखे रसूल की सजा। 3-4 लोगों ने हुजूर अलैहिस्सलाम की गुस्ताखी का मुंह खोला। अल्लाह ने 1.5 अरब इंसानों का तारीफ के लिए मुंह खोल दिया। उसके जिक्र की बुलंदी का जुम्मा उसने अपने जुम्मा करम पे लिया है। इसलिए ये हम अपनी मोहब्बत और किबला जामी साहब के बकौल ये अट्टी लेकर हाजिर हुए हैं और अपना नाम शामिल करवाने के लिए यहाँ हाजिर हुए हैं। वरना चांद पे थूकने वाला अपने आप को गंदा करेगा, चांद की नूरी किरणों को मैला नहीं कर सकता। वो हिरा का चांद, वो आमना का राज दुलारा, जिसके सर पे बड़ा फाना लका जिक्र का ताज मेरे रब ने रखा है, कौन उस जिक्र को बुलंद करे और उसकी अजमतों को कौन घटा सकता है। ये हम अपनी मोहब्बतें और अपनी अकीदतें बारगाह रिसालत माप में पेश करने के लिए हाजिर हुए हैं। मैं उलमाए किराम का भी शुक्रगुजार हूँ और आप लोगों का कि जिन्होंने 6-7 मील किलोमीटर पैदल चल के मुस्तफा के नाम के नारे लगाए हैं। मेरा दिल आपके लिए दुआएं दे रहा है, मेरी धड़कनें आपके लिए दुआएं मांग रही हैं। मेरे साहिबों, ये अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम कदरदान है अपनी उम्मत के, तो जब हुजूर अलैहिस्सलाम की निगाहों में ये बात है तो आप क्या जानो कि ये कितना बड़ा काम है। बाकी जहां तक हुजूर अलैहिस्सलाम की हुर्मत का मामला है, ये फकत खाली खोले नारे नहीं, हम ऑक्सीजन से सांस नहीं लेते, हम इश्क रसूल से सांस लेते हैं। हम गुनहगार हैं, हम कमजोर हैं, गुनाहों से लथड़े हुए हैं, लेकिन हमारा रवा मुस्तफा के नाम पे कुर्बान है। हमारी जिंदगी मुस्तफा के दम से है। आबरूए माज़ नामे मुस्तफा, हमारी पगड़ियों की इज्जत, हमारे इमामे, हमारे शिमले, हमारी शान शौकत, हमारा सब कुछ मुस्तफा के कदमों की खैरात है। आज वक्त आ गया है कि हम हुजूर से अपनी वफादारी का इजहार करें। मैंने आमिर चीमा को कब्र में तड़पते हुए देखा है। आज गाजी इल्मुद्दीन भी रो रहा है। आज जर्मन के वजीर दाखिला ने फिर ये बात कही है कि पूरा यूरोप के खाके शाये करे। उस बेगैरत को नहीं पता कि उसकी धरती धरती में ही कई आमिर चीमे पल रहे हैं। बर्लिन के जेल खाने में, हिटलर के देश के अंदर वो अपनी जान को हथेली पर रख के चिराग इश्क जलाना जानते हैं। अल्लाह के महबूब की अजमत अल्लाह के जुम्मे करम पे है। अगर अबू लहब बोलता है, खुदा कहता है जालिम तेरे दोनों हाथ टूट जाए। वलीद बिन मुगीरा बोलता है, अल्लाह कहता मैं तेरा राज फाश करता हूँ कि तू तो है ही हरामजादा। तो मेरे महबूब की जो है वो तौहीन करता है। ये बात तय पा गई। ये डेनमार्क और यूरोप और अमेरिका के हरामजादे, जिनमें 80% हरामजादे हैं, उन्होंने अपनी हरामजादगी का सबूत दिया है। हम हुजूर से वफा का सबूत पेश कर रहे हैं। जनमारे कुत्ता, जनमारे कुत्ता, जनमारे कुत्ता। जहां तक हुक्मरानों का मामला है तो हमें तो कभी किसी हुक्मरान से कोई तवक्को नहीं रही।
یہ جو سوملو ہے میں اس کو پیغام دینا چاہتا ہوں کہ 4 دن کی چاندنی پھر اندھیری رات ہے. یہ اگر کچھ کر جائے اور یہ بھرپور انداز سے بن مارک کے سفیر کو بلائے اور اپنا احتجاج بھی کرے اور اس کا بوریا بستر لپیٹ کے ملک بدر کر دے، لیکن یہ بیچارہ کس کام کا ہے؟ اس کی ڈور تو مشرف کے ہاتھ میں ہے اور وہ غلام اور نوکر ہے امریکہ اور یورپ کا. ہم ان سے کوئی توقع نہیں ہے. ہم نے اپنی محبتوں کا اظہار کرنا ہے. لوگوں ایک بات کہتا ہوں، تمہارا نبی پھر طائف کے بازاروں میں کھڑا ہے. اپنی محبت کا تم نے ثبوت دینا ہے. میں آج جمعۃ المبارک کے موقع پہ بھی سلطان صلاح الدین ایوبی کو یاد کر رہا تھا، جس نے ریجینالڈ نے جب مسلمانوں کے قافلے کو روکا اور ان کو حج سے منع کر دیا، انہوں نے کہا ہمیں چھوڑ دو. اس نے کہا بلاؤ اپنے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو تمہاری جان چھڑائے. جب سلطان کے کانوں میں یہ بات پڑی تو روایات میں آتا ہے یہ 1186 کی بات ہے اور 1187 تک اس نے آنکھ بھر کے سو کر نہیں دیکھا. اپنی کروٹ اس پہ بستر پہ نہیں لگائی. خیمے کی چوک سے وہ اپنی ٹیک لگا کے آنکھوں کا غبار نکال لیتا تھا. وہ دانت پیستا تھا، اس کی آنکھوں میں سے بجلیاں نکلتی تھی، جسم تھر تھر کانپتا تھا اور اس نے کھڑے ہو کے قسم کھائی تھی، اے ریجینالڈ ایک وقت آئے گا تجھے کتے کی طرح گھسیٹوں گا. اور پھر وہ وقت بھی آیا 1187 کے اندر جب شاہ دامن اور نائٹس اور ریجینالڈ یہ لائن میں کھڑے تھے اور یروشلم بھی فتح ہو چکا تھا. تو اس نے جو ہے وہ نائٹس کو بھی اور گامن شاہ کو بھی اس نے جو ہے وہ گاما کو بھی کرسی دی اور اپنے برابر بٹھایا اور پانی پیش کیا. اور جب ریجینالڈ کی طرف دیکھا تو اس کی رگیں پھول گئی. سلطان آگے بڑھا، اس کو دامن سے پکڑ کر، اس کو گلے سے پکڑ کر پٹک کے زمین پہ مارا اور تلوار سے اس کا کیما کرتے ہوئے کہا، اور کتے تو نے کہا تھا بلا محمد کو، محمد نے اپنا نوکر بھیج لیا ہے، محمد نے اپنا غلام بھیج دیا ہے. آج کہاں ہیں وہ حکمرانے؟ راہیں تک رہی ہیں، یہ قبریں ماتمی ہیں ان حجازی شاہ سواروں کی. مسلمانوں نے مٹی بیچ دی جن کے مزاروں کی. آئیے آج ہم نے اپنی غیرت محبت کا ثبوت دینا ہے. اللہ تعالیٰ مجھے اپنی رحمتوں اور آپ کو اپنی رحمتوں کے حصار میں رکھے. یہ بلند مرتبہ ہے. میں نے عامر چیمہ کے قبر کے پنٹی پر ایک سید زادے کو کھڑے ہو کے روتے ہوئے دیکھا اور وہ کہہ رہا تھا، ربا میں نہیں کہنا مینو عامر چیمہ بنا دے، میں یہ کہنا دے پہلا بھی خاک ہی بنا دے. صاحبو آپ کی محبت بن مارک کے سفیر کو طلب کرنے کی بجائے یہ پچھلے ہفتے اس بدبخت نے بیان دیا کہ 2006 میں جو احتجاج ہوا تھا اب وہ دیکھنے میں نہیں آ رہا. میں اس کتے سفیر کو کہتا ہوں دیکھ لے مصطفیٰ کے غلام حاضر ہیں. اور میں گستاخ رسول کی سزا، گستاخ رسول کی سزا، گستاخ رسول کی سزا، گستاخ رسول کی سزا. میں اس موقع پہ سوڈان کے بادشاہ اس کے صدر کو سلام عقیدت پیش کرتا ہوں جس نے 10 لاکھ افراد کی ریلی کی قیادت کی ہے، جو مصطفیٰ کے نام پہ بک جاتا ہے اور شاہ کے سینے کی دھڑکن بن جاتا ہے. ہم بادشاہوں اور ان حکمرانوں کے ماننے والے نہیں ہیں. غلام خواجہ گیتی پناہم کہ در دینش ملوکیت حرام است. لیکن اگر سوڈان کے شہنشاہ نے 10 لاکھ افراد کی ریلی کی قیادت کی ہے وہ ہمارے سر کا تاج ہے. جو نبی کے در کا غلام ہے وہ ہمارا امام ہے. انشاءاللہ اللہ کے محبوب کے دشمن کو جل کے مرے گا. کسی کے گریبان تک عامر چیمے کا ہاتھ پہنچے گا، کسی کے گریبان تک غازی علم دین کا ہاتھ پہنچے گا. یہ جل کے مر جائیں گے. وارفعنا لک ذکرک کا سایہ محبوب کے سر پہ سایہ فجن رہے گا. اب ہم سلام کے 2 اشعار پڑھیں گے کیونکہ میں بہت کچھ کہنا چاہتا تھا لیکن ٹریفک دور تک رکی ہے اور میں نہیں چاہ رہا کہ جو ہے وہ اہل اسلام کو تکلیف پہنچے. یہ ہم اپنے جذبات کا اظہار کیا، میڈیا والے نوٹ کر لیں. اور یہ بات کہ حضور علیہ السلام کے گستاخ کی سزا سوائے قتل کی اور کوئی نہیں.
اور وہ معافی بھی مانگے تو اس کو معافی نہیں دی جائے، اس کا سر قلم کیا جائے، اس کتے کو گھسیٹا جائے، یہی اس کی سزا ہے۔ مصطفیٰ جانے